अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं फैसल तारिड़। इस्लामाबाद में जी कौन सी ताकतवर मुलाकात हुई है? अडियाला से क्या खबरें आ रही हैं? खैबर पख्तूनख्वा से किसकी लॉटरी निकली है और किस बड़े की चालें उल्टी पड़ गई हैं? इस हवाले से इस वीलॉग के अंदर हमने बात करनी है। आपसे गुजारिश है इस यूट्यूब चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। सबसे पहले ईरान अमेरिका, अभी तक इस्लामाबाद बंद है। जब मैं रिकॉर्डिंग कर रहा हूं तो 4:45 का वक्त है, किसी को कुछ नहीं पता। अब तो टाउट सहाफियों ने भी यह कहना शुरू कर दिया है कि यह क्या मजाक है। ठीक है, सफारतकारी के लिए सब्र चाहिए होता है, आपको बहुत सारे इंतजाम देखने होते हैं और अमन के लिए कीमत अदा करनी पड़ती है। लेकिन एक हफ्ते से जो लोग अमन करना चाहते हैं, जो जंग के अंदर मुतासरा फ्रीक हैं, जो लड़ रहे हैं, वो सीरियस नहीं है। हमने पूरा शहर बंद किया हुआ है। लेकिन आज मुलाकात हुई है जी ईरानी सफीर और शहबाज शरीफ साहब की। वजीर आजम हाउस में ईरानी सफीर को तलब किया गया है और वहां पे एक बड़ी बैठक हुई है। कुछ पैगाम रिसानी एतमाद में लेने की कोशिश की गई है कि हम अमेरिका को भी मनाते हैं। हम उन्हें कहते हैं कि आपने ये जो ब्लॉकेज की हुई है, आप ये खत्म करें, आप भी अपनी लीडरशिप को एतमाद में लें। हमने एक हफ्ते से पूरे मुल्क को हाईजैक किया हुआ है, तो अब हमारी भी बड़ी बेइज्जती है। हमने जो इंतजाम किए हुए हैं, तो आप भी जरा सब्र का मुजाहरा करें, प्रैक्टिकली सोचें। जंगों से आपको कुछ भी हासिल नहीं होना। तो ईरानी सफीर जो पाकिस्तान में तैनात है, अमीर मुकद्दम साहब, उनको ये पैगाम दे दिया गया है और उम्मीद है कुछ जराए, यानी जराए भी आप अपने अपने ही हैं, किस जराए पर एतमाद किया जाए, किस पर ना किया जाए। कुछ लोगों ने अब कहना शुरू कर दिया कि हो सकता है कि कोई डील की तरफ मामला जाएं और कोई बर्फ पिघले। बहरहाल इस वक्त जो बॉल है वो ईरानियों के कोर्ट में नहीं है, बल्कि ये अमेरिकन के कोर्ट में है कि वाकई वो जंग बंदी करना चाहते हैं या इसी तरह से वो मजाक बनाना चाहते हैं। अब सुन ले खबर अडियाला वाली। मैं पिछले तकरीबन 3-4 दिनों से अपने वीलॉग्स के अंदर आपको बता रहा हूं कि उड़ती उड़ती खबरें आ रही हैं। अडियाला में मुलाकातें चल रही हैं, खान को डील ऑफर की जा रही है। फिर कुछ लोगों से मुलाकात भी हुई जो स्टैब्लिशमेंट से जरा करीब हैं, सियासतदान। उन्होंने भी कहा कि डील तो हो चुकी है। नहीं, कुछ लोगों ने कहा डील तो हो चुकी है, और डील से मुराद ये नहीं, मतलब जो मामलात हैं वो डील। वैसे एक बड़ा गंदा हो गया ना लफ्ज पाकिस्तान में कि डील फलाना डील करके आ रहा है। असल हकीकत तो ये खान से डील मांगी जा रही है कि हमारे हाल पे रहम करो, मेहरबानी करो। तो जो भी बैक चैनल चीजें चल रही हैं, इस बात की तस्दीक हो चुकी है कि चीजें चल रही हैं। और अडियाला में चंद दिन पहले खबर भी आई थी कि अली अमीन गंडापुर की कोई मुलाकात हुई है। बाद में उसकी तरदीद भी आ गई और बाद में बहरहाल ये खबरें भी आई जो मैंने आपके सामने रखी कि खान ने टाइम मांगा है। ठीक है, आप जो प्रपोजल दे रहे हैं, खान प्रपोजल नहीं दे रहा, खान के सामने प्रपोजल रखा गया है। तो खान ने बुशरा बीबी से मुलाकात की जेल के अंदर और खान ने कहा ठीक है, मुझे सोच कर बताएं। अभी खबर यह है कि सुनो न्यूज के ब्यूरो चीफ यासर हुसैन ने यह खबर दी है कि इमरान खान की अली अमीन गंडापुर से खुफिया मुलाकात करवाई गई, जिसमें इमरान खान ने पहली बार सोचने का वक्त मांगा। बहरहाल ये चीज तो अब सामने आ चुकी है तकरीबन, और ये मुलाकात दोबारा भी होने जा रही है। अदील सरफराज बड़े अच्छे सहाफी हैं, सुप्रीम कोर्ट को कवर करते हैं। वो कहते हैं ये मुलाकात पहले हुई है, खान ने वक्त मांगा था, अब दोबारा भी मुलाकात करवाई जा सकती है, जिसमें पूछा जाएगा कि हाँ भाई क्या सोचा आपने, फिर क्या फैसला आपने किया है, और अगर फैसला हो जाता तो फिर खान को बनी गाला मुंतकिल किया जा सकता है और खान इलाज के लिए बैरून मुल्क भी जा सकते हैं। एक तो ये मामला हो गया। दूसरी तरफ सदर आसिफ अली जरदारी के हवाले से क्या खबर है, क्योंकि आप देख रहे होंगे, एक चीज आपने नोटिस की होगी, जरदारी साहब नक्शे से गायब है। तकरीबन 1.5 हफ्ता पहले मैंने एक वीलॉग भी किया था, मैंने कहा था पीपल्स पार्टी वाले पछता रहे हैं। वो कह रहे हैं यार बड़ी गलती करती, वजारत खारजा ले लेते तो आज हमारी बड़ी बल्ले बल्ले होती। तो बहरहाल, और फिर नक्शे से भी गायब। चले ठीक है, वजारत खारजा ने ले, लेकिन होता है ना, आप इत्तेहादी हुकूमत के आप नजर आते हैं, या एटलीस्ट जरदारी साहब नजर आते हैं कि मुज़ाकरात हो रहे हैं, इधर जा रहे हैं, उसके साथ बैठ रहे हैं, उसके साथ उठ रहे हैं। नहीं, वो टंडू वालो यार की सड़कों पर, वो नक्शे से गायब। अब जुनेद रजा जैदी एक सहाफी हैं, वो क्या कहते हैं कि एक सियासतदान है जिसने यूएई को उकसाया कि पैसे वापस मांग लो, ये घुटने टेक देंगे। बच्चे भी ट्विटर पर दुबई वाले बन गए थे।
خیر ہم نے تو پیسے واپس کر دیے، ہم زمانے میں معزز ٹھہرے، لیکن وہ سیاستدان ہم سب کی نظروں میں ہمیشہ کے لیے گر گیا، وہ کون ہو سکتا ہے؟ کہتے ہیں کون؟ پیسے تو واپس پاکستان نے کر دیے، لیکن وہ شخص یو اے ای والوں کو اکسا رہا تھا، ان کے پاس پیسہ ٹکا ہے کوئی، ان سے مانگو یہ گھٹنوں پہ آ جائیں گے، اور اس کی بیٹیاں بھی یہی پراپیگنڈا کر رہی تھی۔ تو بہرحال لوگوں کا اشارہ تو اس وقت زرداری صاحب کی طرف ہی ہے، ان کا تعلق ہے زیادہ یو اے ای کے ساتھ، ان کی جائیدادیں ہیں، ان کی بیٹوں کی، ان کے رشتہ داروں کی، سارا مال و متاع جو ہے، تو یہ ہوا ہے بہرحال اس لیے بھی بتایا جا رہا ہے کہ زرداری صاحب زراعت نقشے سے غائب ہے۔ ایک اور خبر سن لینا، منصور علی خان صحافی ہیں جی، صحافی پروگرام کرتے ہیں یوٹیوب پر بھی، ویلاگ وغیرہ کرتے ہیں، خبروں کی تلاش میں ہر ایک صحافی رہتا ہے، لیکن جو حال ہوا ہے منصور علی خان کے ساتھ، اعجاز چیمہ صاحب کہتے ہیں میرا کپتان سے مشہور ہونے والے اینکر منصور علی خان ایک وقت تھا فرا گوگی سے ملنا اعزاز سمجھتے ہیں۔ اچھا، راولپنڈی سے فرا نام کی خاتون نے منصور علی خان سے ملاقات کے لیے کال کی تو میرا کپتان فرا گوگی سمجھ کر انہیں گھر دعوت پر بلا لیا۔ فرا گوگی کے بجائے فرا آصف جب لوکیشن پر پہنچی تو منصور علی خان اکے بکے رہ گئے۔ ہائی ٹی وہی چھوڑ کر میرے کپتان نے میٹنگ کا بہانہ بنا کر فرا آصف سے معذرت کر لی اور انہیں الوداع کہہ دیا۔ اب انہیں یہ تھا فرا گوگی ہے، خبریں دے گی اور وہ بتائے انکشافات کرے گی، تو وہ ذرا جلدی میں تھے نا کہ فرا گوگی سے ملوں گا، انکشافات سامنے آئیں گے، وہ بتائیں گی مشرا بی بی کے حوالے سے، پھر سکینڈل بنے گا اور پھر ایک کریڈٹ ملے گا کہ منصور علی خان بہت بڑی خبر سامنے لے آئی، بہت بڑی سٹوری کر دی منصور علی خان نے۔ اوپر سے سٹوری کیا ہونی تھی، سٹوری سے پہلے کا جو کام تھا تصدیق ہی کر لیتے کس نے کسی فین نے بلایا ہے یا فرا گوگی ہے کون ہے، تو پھر ان کو چھوڑ کر بھاگ گئے۔ خیبر پختونخوا اس وقت جب میں ریکارڈنگ کر رہا ہوں دھڑا دھڑ تصویریں آ رہی ہیں جو سرکاری طور پہ جاری کی جا رہی ہیں کے پی سے کہ عمران خان کرکٹ سٹیڈیم کے اندر کرسیاں لگ چکی ہیں، پھول شول اور پورا پروٹوکول، اجلاس ہونے جا رہا ہے، عوامی اسمبلی لگنے جا رہی ہے اور پوری سجا کے اور پورا ایک جو سٹیج ہے وہ بھی سپیکر کا تیار کر دیا گیا اونچی جگہ پر۔ اب ہونے کیا جا رہا ہے، آج ایک خبر آئی ہے، خبر کے اندر بتایا گیا جو سپیکر ہے نا، سپیکر یا ڈپٹی سپیکر، ان کو جو مراد ملیں گی، ایک تو آپ کو بتایا تھا نا کہ ایم پی ایلز کو پیسے مل رہے ہیں، دوسری طرف جو ان کو مراد ملیں گی، ٹھیک ہے، دیکھیں جو سپیکر ہیں ان کی ابھی جو سیلری ہے کے پی کے سپیکر کی وہ 1.5 لاکھ ہے، اب 1.5 لاکھ کچھ بھی نہیں ہے، مراد چلے ہیں لیکن 1.5 لاکھ۔ اسلام آباد میں قومی اسمبلی کے اندر لاکھوں کے حساب سے اضافہ ہو گیا، پنجاب کے اندر سپیکر کی غالباً 10 لاکھ سے اوپر سیلری ہوگی، ٹھیک ہے، سیلری کے اندر اضافہ کرنا چاہیے، لیکن یہ جو ایڈیشنل مراد سامنے آ رہی ہیں اور وہ بھی تا حیات، بطور سپیکر نہیں، بطور سابق سپیکر جو مراد سامنے آ رہی ہیں، قانون کے اندر یہ ترمیم تیار کی جا رہی ہے جس کے مطابق ایک 17 گریڈ کا پرائیویٹ سیکٹری ملے گا ریٹائرڈ سپیکر کو، ایکس سپیکر کو، ایک اسسٹنٹ ملے گا، ایک باورچی ملے گا، نائب قاصد ملے گا، ڈرائیور ملے گا اور کیٹیگری بی کی سیکیورٹی بھی ملے گی۔ ایک ایکس سپیکر کو اتنا کچھ ملے گا، اتنی بڑی لاٹری نکلے گی، تو یہ اس ملک کا حال ہے۔ ظاہر ہے سہیل افریدی صاحب نے بھی سوچ لیا ہے، جیسے وہ جنید اکبر صاحب نے کہا تھا، یہ جو تنقید کرتے ہیں کہ منہ پر پیسے مارو نا ٹیچر لوگ، اور باقی جو آگے پیچھے والے ہیں تو گنڈا پور والا فارمولا اپناؤ، ان کو پیسہ دو، پیسہ لگاؤ، کہاں پہ لے کے جانا پیسہ، خود بھی کھاؤ دوسروں کو بھی کھلاؤ۔ تو یہ وطن عزیز کے اندر سیاست کا حال ہے۔ پھر کہتے ہیں کہ ورکر پڑھا لکھا کیوں نہیں ہے، یا پھر کہتے ہیں ورکر سوال کیوں کرتا ہے۔ وہ جو ایک ویڈیو آئی بیرسٹر گور کے ساتھ جو ایک خاتون ورکر بدتمیزی کر رہی تھی، اس کی جتنی مذمت کی جائے کم ہے، ایک شریف بندے کے ساتھ اس طرح نہیں کرنا چاہیے۔ اب لوگ علیمہ خان پر جو ہے وہ الزام لگا رہے تھے کہ علیمہ خان کا قصور ہے، انہوں نے کلٹ بنا دیا ہے۔ بھائی علیمہ خان کا قصور نہیں ہے، اس ملک کی تاریخ ہے، نون لیگ سے لے کر پیپلز پارٹی تک، پی ٹی آئی، جمعیت، جماعت اسلامی، سب لوگوں کو کرتے ہیں ایکسپلائٹ، جذباتی نعرے، استعمال، صرف استعمال کیا جاتا ہے اس ملک کے اندر لوگوں کو، اور اس کے بعد سائڈ کرا دیا جاتا ہے، نہ ان کو تعلیم دی جاتی ہے، نہ شعور دیا جاتا ہے، نہ سیاسی ٹریننگ کی جاتی ہے، اور نہ ان کا استحصال بھی کیا جاتا ہے۔ پھر ورکر ظاہر بدتمیزی کرے گا اور کیا کرے گا جب آپ سکھاتے ہی ہیں۔ بہرحال فیڈ بیک ضرور دیجیے گا۔ پاکستان زندہ باد۔